मार्का-ए हक में भारत को शिकस्त, फील्ड मार्शल, एयर चीफ, वफाकी वज़रा और बिलावल भुट्टो को आला एजाज़ात से नवाज दिया गया। ऐवान सदर में होने वाली पुरवकार तकरीब में सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने सिविल और अस्करी शख्सियात को आला एजाज़ात से नवाजा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को हिलाल जुर्रत, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद को निशान इम्तियाज, एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू को हिलाल जुर्रत से नवाजा गया। नेवल एडमिरल नवीद अशरफ को निशान इम्तियाज, DG/ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी को सितारा बिसालत और विंग कमांडर बिलाल रजा, विंग कमांडर हमाद इब्ने मसूद को सितारा जुर्रत दिया गया। स्क्वाड्रन लीडर्स यूसुफ खान, उसामा अशफाक, हसन अनीस, तलाल हसन, फिदा मोहम्मद खान और मोहम्मद अशब को सितारा जुर्रत अता किया गया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वफाकी वज़रा आज़म नज़ीर तारड़, ख्वाजा आसिफ, अता तारड़, मोहसिन नकवी, एहसन इकबाल, राना सनाउल्लाह को निशाने इम्तियाज दिया गया। पाकिस्तान का मौक़िफ़ आलमी सतह पर उजागर करने पर बिलावल भुट्टो को भी निशाने इम्तियाज से नवाजा गया। वज़ीर आज़म की तरफ से तश्कील दिए गए सिफारती वफ़द के अरकान को भी एजाज़ात से नवाज दिया गया। सदर जरदारी ने सैयद तारिक फातिमी, सेनेटर शरी रहमान, फैसल सब्जवारी, बुशरा अंजुम, हिना रब्बानी खर और खुरम दस्तगीर खान को हिलाले इम्तियाज से नवाजा। पाकिस्तान मोनूमेंट पर परचम कुशाई की तकरीब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी परचम लहराया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादिक, वफाकी वज़रा की भी तकरीब में शिरकत। वज़ीर आज़म ने यादगार पाकिस्तान पर फूल भी रखे, कौमी तराने की धुनें बजाई गईं। आज का दिन अफवाज पाकिस्तान के नाम, जिन्होंने दुश्मन के वार का मुंह तोड़ जवाब दिया, ना डरे ना झुके, सीना तान के इस वतन अजीज की हिफाजत, और आज अल्लाह ताला के फजल से हमें दुनिया के नक्शे पे दोबारा इंट्रोड्यूस कराया, दोबारा मुतारिफ कराया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, उनको भी खराज तहसीन पेश करना चाहती हूँ कि जिस तरह उन्होंने वॉर टाइम लीडरशिप पाकिस्तान को प्रोवाइड की, और एयर चीफ शाहीनों ने दुश्मन के ताकतवर तैयारे, रफेल तैयारे मार गिराए, उनको भी पाकिस्तानी कौम सलाम पेश करती है। वज़ीर आला पंजाब का मुल्क की दिफा के लिए जाने कुर्बान करने वाले शोहदा को सलाम, फील्ड मार्शल की जुर्रत मंदाना क़ियादत को खराज तहसीन पेश। मरीम नवाज कहती हैं, मार्का हक में फतह पर रवां साल जश्न आज़ादी मनाने का जज्बा मिसाली है। फौज पाकिस्तान ने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देकर कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। पाक फजाइया के बहादुर शाहीनों ने दुश्मन के 6 लड़ाका तैयारे मार गिराए। दुनिया जान गई बुनियानुल मरसूस का मतलब सीसा, पिलाई, दीवार। और क्या होता है, जंग जीतने के लिए सिर्फ हथियारों की नहीं, ईमान जैसा जज्बा भी जरूरी है। हमें अपनी बहादुर मुसल्लह फौज पर फख्र है। वज़ीर आला पंजाब का लाहौर एक्सपो सेंटर में मार्का हक और जश्न आज़ादी की तकरीब से खिताब। आज़म जाहिर किया कि मुल्क की तरक्की के लिए फितना फसाद फैलाने वाली जहनियत के खिलाफ भी जंग जीतेंगे। लाहौर में परचम कुशाई की मरकजी तकरीब में वज़ीर आला पंजाब की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। सूबाई और ज़िलाई आला हुक्काम भी बड़ी तादाद में तकरीब में शरीक हुए। तालिबा ने मिल्ली नगमों की गूंज में वतन से मोहब्बत का इजहार किया। तकरीब में ख़वातीन और बच्चों की बड़ी तादाद में शिरकत। पुलिस लाइंस डेरा इस्माइल खान में जश्न आज़ादी की तकरीब। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने परचम कुशाई की, केक काटा, यादगार शोहदा पर भी हाजिरी, फूल चढ़ाए। अली अमीन गंडापुर का कहना है, मार्का हक के साथ जश्न आज़ादी की खुशियां दोबाला हो गई। वतन से मोहब्बत का तकाजा है कि हम तमाम तर इख्तलाफात से बालातर होकर मुत्तहिद हो जाएं। पाकिस्तान खुदा का इनाम, अमन का पैगाम, ये वतन अजीज कायद का है एहसान। मुल्क का हर शहर, हर गली मोहल्ला सब्ज हिलाली परचम के रंगों में रंग गया। चमन में बावे दोस्ती पर 120 फीट बुलंदी पर 60 फीट लंबा और 40 फीट चौड़ा परचम लहराया गया। पाक फौज और FC के जवानों ने परचम को सलामी दी। मरी रोड पर पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग की जानिब से 1 किलोमीटर लंबे कौमी परचम की कुशाई। पेशावर में खैबर पख्तूनख्वा की तारीख का सबसे लंबा झंडा
قلعہ بالا حصار سے فردوس تک لہرایا گیا۔ اوباڑوں میں 2000 فٹ لمبے قومی پرچم کی نمائش کی گئی۔ آزادی کا جشن، ملک بھر میں شہر شہر پرچم کشائی کی تقریبات اور ریلیاں۔ راولپنڈی میں نون لیگ کے زیر اہتمام 200 پاؤنڈ وزنی خصوصی کیک کاٹا گیا۔ تقریب کے اختتام پر آتش بازی کا شاندار مظاہرہ۔ پنڈ دادن خان میں قائد اعظم کے ساتھی راجہ غضنفر علی خان کے مزار پر پرچم کشائی کی تقریب۔ گمبٹ میں پاکستان ایکس سروس مین کی جانب سے پھول باغ سے پریس کلب تک شاندار ریلی نکالی گئی۔ لاہور سندس فاؤنڈیشن میں جشن آزادی کی پروقار تقریب، تھیلیسیمیا اور ہیموفیلیا کے بچوں کے ساتھ کیک کاٹا گیا۔ بچوں کے چہرے اور ہاتھوں پر پینٹنگز بنائی گئیں اور تحائف بھی دیے گئے۔ ننکانہ صاحب میں سکھ کمیونٹی کی جانب سے گردوارہ جنم استھان میں کیک کاٹنے کی تقریب کا اہتمام۔ شرکاء نے پاک فوج اور پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے۔ یوم آزادی و مارکہ حق میں فتح، لاہوریوں کی کثیر تعداد نے آرمی میوزیم اور یادگار شہداء پر آزادی کا جشن ملایا۔ فوجی ساز و سامان اور ہتھیاروں کے سٹالز پر شہریوں کا ہجوم رہا۔ بچوں کی خوشی دیدنی، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ جشن آزادی کے موقع پر دنیا کی بلند ترین عمارت برج الخلیفہ بھی سبز پرچم میں رنگ گئی۔ دبئی میں بھی یوم آزادی بھرپور طریقے سے منایا گیا۔ برج خلیفہ پر قومی پرچم دیکھ کر پاکستانی پرجوش نظر آئے۔ جشن آزادی کے موقع پر واہگہ بارڈر پر خصوصی تقریب، عوام کی بڑی تعداد میں شرکت۔ جوش و جذبہ، دیدنی فضا، پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ تقریب میں قومی ترانہ پیش کیا گیا۔ کراچی سے خیبر، گلگت سے گوادر تک وطن کو ایک ہی رنگ میں رنگنے کا مشن۔ آزادی کی فضاؤں میں کھل کر سانس لینے کا جشن۔ اس سال بچوں نے آزادی کا جشن کیسے منایا؟ نیو نیوز نے سب کو پوری دنیا میں دکھایا۔ کشمیر، خیبر پختونخوا اور پنجاب میں مون سون کا نیا سپیل۔ آزاد جموں و کشمیر کے بیشتر علاقوں میں موسلادھار بارش کے بعد برساتی نالوں میں طغیانی، رابطہ سڑکوں پر لینڈ سلائیڈنگ اور نقصانات کی وجہ سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔ شاہراہ نیلم لینڈ سلائیڈنگ کے باعث بند۔ باغ کے سیاحتی مقام سدھن گلی میں کلاؤڈ برسٹ، نالے میں طغیانی، لوگوں نے بھاگ کر جان بچائی۔ گلگت بلتستان کے ضلع غزر میں طوفانی بارشوں کے باعث ندی نالے بپھر گئے۔ اشکمن روڈ 8 مقامات پر بند، ایک گاڑی سیلابی ریلے میں بہہ گئی۔ خلطی میں سیلاب کی وجہ سے 3 افراد جاں بحق۔ مانسہرہ اور ایبٹ آباد میں بارشوں نے تباہی مچا دی۔ ایبٹ آباد کے تاجوال ندی میں طغیانی، خاتون ٹیچر سمیت میٹرک کی طالبہ بہہ گئیں۔ 15 سالہ طالبہ جاں بحق، خاتون اسپتال منتقل۔ لاہور سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں بھی بارش۔ اور حضرت داتا گنج بخش کے 982ویں سالانہ عرس کا آخری روز، ملک بھر سے عقیدت مندوں کی آمد، مزار پر حاضری، فاتحہ خوانی، سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ عرس مبارک اور چہلم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے موقع پر ضلعی انتظامیہ کی جانب سے لاہور میں آج تعطیل ہوگی۔